बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। हकीकत टीवी साइंस एंड हेल्थ में खुश आमदीद। हम जिस दौर की तरफ जा रहे हैं ये आजमाइशों से भरा हुआ दौर है। वक्त था कि पाकिस्तान समेत दुनिया भर के आलम इस्लाम में ये बहस जारी थी कि ख़ास तौर पर अल्ट्रासाउंड के ज़रिए पैदा होने वाले बच्चे का ख़ास तौर पर जेंडर चेक करवाना कि आया वो लड़का है लड़की है, ये हलाल है हराम है। जब हम इन बहसों में उलझे हुए थे तो साइंस अगले लेवल पर जा रही थी। हम ये नहीं समझते कि अगर अल्लाह पाक ने इंसान को टेक्नोलॉजी दी है तो हम उसका फ़ायदा उठाकर चीज़ों को देखें, लेकिन आज सूरत हाल ये है कि साइंस उस मकाम पर चली गई है कि अब आप अपने पैदा होने वाले जो बच्चे हैं उनकी आंखों का कलर, उनके बालों का कलर, वो सफ़ेद होंगे, काले होंगे, ब्राउन होंगे, वो किस तरह के दिखेंगे, ये तमाम चीज़ें पहले से डिसाइड कर सकते हैं। ख़ास तौर पर इस प्रोसेस को कहते हैं इनहेरिटेबल जेनेटिक मॉडिफिकेशन। असल में जेनेटिक मॉडिफिकेशन यानी आपके जीन्स के अंदर तब्दीली होगी। ये किस तरह होगा कि बच्चों का कलर पैदा होने से पहले उनकी आंखों का, ये तमाम चीज़ें कैसे बदली जाएंगी। हकीकत टीवी साइंस एंड हेल्थ की इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। देखिए, आज से कुछ साल पहले डोली शीप जो 1996 में पैदा हुई, जो असल में क्लोनिंग के ज़रिए पैदा हुई, बिल्कुल जिस तरह सरोगेसी हम देखते हैं इसी तरह इसको पैदा किया गया। दो ख़ास तौर पर उसके पेरेंट्स बनते थे, उनसे उसका पूरा मवाद लिया गया और सरोगेसी की जो मदर थी उसमें ये तमाम चीज़ें डाली गई उसके रहम में, और फिर डोली शीप पैदा हुई। लेकिन उसके बाद प्रॉब्लम ये हुई कि 6 साल के बाद डोली शीप मर गई और सवाल ये उठने लगा कि डोली नामी जो पहली क्लोन की गई भेड़ थी, ये 6.5 वर्ष की उम्र में फेफड़ों में इन्फेक्शन के बायस मर गई थी। तो क्या दुनिया के अंदर दोबारा जितने भी जानवर होंगे वो इस तरह पैदा किए जाएंगे तो उनमें कोई ना कोई बीमारी होगी, इन्फेक्शन होगा, वो मर जाएंगे। और अगर इंसानों को ऐसे पैदा किया गया तो सूरत हाल क्या होगी। ये चला कि बहुत सारी जो क्लोनिंग करने वाला मामला है इसमें बीमारियां रहती हैं। अब दुनिया के अंदर एक चीज़ कही जा रही है कि आप अपनी जीन्स में मॉडिफिकेशन करवा लें। बहुत सारे जो लोग होते हैं, किसी के बाप को एड्स है उसको एड्स ना हो जाए, किसी को कोई डिप्रेशन की बीमारी है, शुगर का मरीज़ है, तो आपने अक्सर का देखा होगा कि आगे वो जीन से ट्रांसफ़र होती है। इसी तरह कुछ लोग जो ज़हीन होते हैं उनकी जहानत आगे औलाद में ट्रांसफ़र होती है। ये चीज़ें चलती हैं। अब सूरत हाल ये है कि दुनिया के अंदर एक अजीबो गरीब इनकलाब बर्पा होने जा रहा है। असल में एक चाइनीज़ साइंटिस्ट है जिन्होंने ये कारनामा पहले अंजाम दिया। उन्होंने पहली 2 बेबीज़ जेनेटिकली मॉडिफाई किया उनको, और उसके बाद 2 बच्चे पैदा हुए। उसके बाद उनको पूरी दुनिया के अंदर सराहा गया, पूरी दुनिया में उनका एक नाम हुआ। लेकिन उससे पहले जब उनसे कहा गया कि आप ये ना करें तो उन्होंने कहा कि अगर मैं नहीं करूँगा तो कोई और कर लेगा। अब हुआ क्या है और ये किस तरह आप अपने बच्चों को कर सकते हैं, इसके लिए सबसे पहले एग्जाम्पल आपकी स्क्रीन पर चली है। ये देखिए, ये असल में एक लैम की ख़ास तौर पर जनीन थी। इन्होंने काम क्या किया कि उसको आर्टिफिशियल तरीके से वार्म, यानी ख़ास तौर पर माँ के पेट में या रहम में आप चीज़ देखते हैं, बच्चा अटैच होता है। हकीकत भी साइंस एंड हेल्थ पर सरोगेसी पर पूरी वीडियो आपको बनाकर दी गई है, आपकी स्क्रीन पर भी चल रही है। ये तमाम चीज़ें अब आपको पता चल चुकी हैं। असल में सूरत हाल ये है कि इन्होंने काम ये किया कि उसको आर्टिफिशियल वॉर्म के अंदर, माँ के पेट में नहीं, आर्टिफिशियल वॉर्म में पैदा किया। तमाम चीज़ें वो ली और उसके बाद उनको एक एनवायरनमेंट दिया और उसमें खुराक ये वो सब कुछ उसको पहुँचाते रहे। ये साइंस की दुनिया के अंदर एक अजीबो गरीब और इनकलाब है कि लैब के अंदर आप ये चीज़ बनाते हैं। इसी तरह उन्होंने कई जानवर बनाए। अब वो आ रहे हैं इंसानों की तरफ। तो 2 तरह की चीज़ें हैं। एक तो है जेनेटिक मॉडिफिकेशन वो करने जा रहे हैं, यानी हर इंसान का ऐसा ऐसा लाजिम हो जाएगा, और जेनेटिक फूड भी कर रहे हैं, यानी आपको आर्टिफिशियल तरीके का गोश्त खाना, आपके आर्टिफिशियल तरीके के फल, सब कुछ होगा जिससे वो अपनी मर्जी से आपको कंट्रोल करेंगे, तबाह या जैसे भी करना। लेकिन वो ये साथ कह रहे हैं कि इससे दुनिया की खुराक का जो मसला है, जैसे मिसाल के तौर पर मौसम जानबूझकर तब्दील किया जा रहा है, मौसम को मॉडिफाई किया जा रहा है, चेंज किया जा रहा है। देख लें साउथ कोरिया और ताइवान के अंदर जो बारिशें हुई या बहुत सारे मामला ख़राब हुए, कहीं बारिशें नहीं हुई,
تو اس صورت حال میں انہوں نے کہا جی پوری دنیا کا جو سیمی کنڈکٹر ہے جو گاڑیوں میں لگتا ہے وہ ٹائملی نہیں جا پایا، سو لہٰذا پوری دنیا میں اب گاڑیوں کا اس وقت بحران ہے کہ ایون کہ پاکستان جیسے ملک میں 6-7 مہینے کے لیے بکنگ بند ہے۔ اب یہ کیا کریں گے؟ میں انہیریٹیبل جینیٹک موڈیفیکیشن کا مطلب ہوتا ہے کہ ماں کے پیٹ میں جو موجود بچہ ہے اس کے جینز کو جینیٹک انجینئرنگ کے تحت تبدیل کر دیا جائے اور اپنی پسند کی اس میں کوالٹیز بنا دی جائیں۔ یعنی مثال کے طور پر بچوں کی آنکھوں کا رنگ کیسا ہوگا، بچہ جو پیدا ہونے والا ہے اس کے بالوں کا رنگ کیسا ہوگا، وہ کیسا دکھے گا، یہ تمام چیزیں اصل میں ابتدا ہوئی تھی 1974 میں۔ انہوں نے پہلے جانوروں پر اس کا ایکسپیریمنٹ کیا۔ تو اصل میں آپ کو بتانا یہ چاہ رہے ہیں اگر آپ کو دماغی الزائمر، شوگر یا کینسر یا کوئی دوسری بیماری ہو تو آپ کو پہلے ہی اس کو ٹھیک کیا جا سکے، یا ایون کہ آپ کے جینز میں تبدیلی کر کے 30 سال بعد اگر آپ کو کوئی بیماری ہونی ہے تو اس کا پہلے ہی علاج کر دیا جائے۔ آہستہ آہستہ وہ لیب کے اندر انسانی اعضاء بنانا چاہتے ہیں۔ جی ہاں، پاسبلٹی ہے کہ ہمیشہ کی طرح وہ آلریڈی اس پر کام کریں، دنیا کو وہ بتا نہیں رہے کہ ماں کے پیٹ میں یا رحم میں جب بچہ تخلیق کے ابتدائی مراحل میں ہوتا ہے تو اس سے خاص طور پہ جنین کہتے ہیں۔ یہ وہ وقت ہوتا ہے جب بچہ نامکمل ہوتا ہے اور اس کے اعضاء تخلیق ہو رہے ہوتے ہیں۔ سب سے پہلے وجود انسانی میں دل بنتا ہے، دھڑکنا شروع کرتا ہے۔ انسانی جسم کا یہ ابتدائی مقام گوشت اور خون کا ایک اصل میں لوتھڑا ہوتا ہے، جس کی قرآن مجید میں مثال بھی دی جاتی ہے کہ جتنی چینجنگ ہے اس سے پہلے ہونی، اس میں ہوتا ہی ہے کہ گوشت اور خون کا وہ جو لوتھڑا ہوتا ہے جس نے انسان بعد میں بننا ہوتا ہے، اسے ماں کے رحم سے نکال کر یہ اصل میں لیبارٹری کے ایک مخصوص ماحول میں رکھتے ہیں۔ پھر اس انسان کی جو ابتدائی لوتھڑے کی شکل ہوتی ہے اس پر تجربات کرتے ہیں اور اس میں پھر وہ چینج کر کے، یعنی آپ اسے جو بھی بچہ بنانا چاہتے ہیں، مصنوعی آپ سمجھ لیجئے حمل جو ہوتا ہے وہ پیدا کیا جاتا ہے۔ لیبارٹری میں گوشت اور خون کے اس لوتھڑے کے جو جینز میں تبدیلیاں کی جاتی ہیں، تبدیلی کرنے کے بعد یہی لوتھڑا دوبارہ ماں کے رحم میں واپس رکھ دیا جاتا ہے۔ یہ اصل میں وہ پروسیس ہے۔ اصل میں اس وقت کام یہ کر رہے ہیں کہ لوتھڑے کا معائنہ کرتے ہیں اور پتہ چلاتے ہیں کہ اس کو کیا پیدا ہوتے کوئی بیماری ہوگی یا 20-30 سال بعد کوئی بیماری ہونی ہے تو اس کے 2 طریقے، ایک تو اس کو وہیں ختم کر دیا جائے یا پیدائش کے فوری بعد بچے کا علاج کر دیا جائے تاکہ بچے کو 30 سال بعد جو بیماری ہونی ہے وہ ختم ہو جائے۔ اس کے بعد اصل میں یہ ایکسپیریمنٹ جو اور کر رہے ہیں کہ بچے کی ذہانت کا معیار کیا ہوگا، بچہ کتنا ذہین ہوگا، وہ کھیلوں کودوں میں کیا کیا کرے گا۔ یعنی آپ سوچ لیں، جو یہ چاہتے ہیں کہ دنیا میں آپ سوچیں، آپ کریں، وہ تمام کی تمام جینیٹک انجینئرنگ کے ذریعے موڈیفیکیشن وہ کر رہے ہیں اور اس کے بعد انسانی اعضاء اگا رہے ہیں تاکہ کل کو کسی کا ہاتھ نہیں ہے تو وہ آرٹیفیشل طریقے سے لیبارٹری میں بنے، اس کو ہاتھ لگا دیا جائے، کسی کو پیر لگا دیا جائے، کسی کی آنکھ، کسی کا گردہ۔ یعنی آپ کو ڈونر لینے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کو مصنوعی طور پر چیزیں ٹرانسپلانٹ کی جائیں، آپ بچ سکیں۔ اصل میں کیسے کام ہوتا ہے؟ دیکھیے، جو والد ہوتا ہے اس سے آپ سپرم لیتے ہیں اور ماں سے آپ ایگ لیتے ہیں۔ اس ایگ اور سپرم کا لیبارٹری میں ملاپ ایک ٹیسٹ ٹیوب میں کیا جاتا ہے۔ اب اس وجہ سے ایسے بچوں کو ٹیسٹ ٹیوب بیبی بھی کہتے ہیں۔ ایگ اور سپرم کے ملاپ کے بعد جب لوتھڑا تیار ہوتا ہے تو کسی اور انسان کے سپرم سے جینز الگ کیے جاتے ہیں۔ یہ وہ اصل میں جینز ہوتے ہیں جن کے ڈی این اے کوڈ میں یہ بات درج ہوتی ہے کہ پیدا ہونے والے بچے کی آنکھوں، بالوں کا رنگ کیا ہوگا۔ اسی طرح کسی اور انسان کی جینز لے کر اس لوتھڑے کے جینز کے ساتھ تبدیل کر دیے جاتے ہیں۔ اصل میں یہ جو سارا تبدیلی کا عمل ہوتا ہے لیبارٹری کے انتہائی کنٹرول انوائرمنٹ میں ہوتا ہے۔ یہ ذہن میں رکھیے گا، کیونکہ ماں کے رحم کا جو انوائرمنٹ ہے وہ یہاں پر وہ کریٹ کرتے ہیں۔ اس کے بعد اس لوتھڑے کی نگرانی کی جاتی ہے کہ کہیں جینز کی تبدیلی کی وجہ سے کوئی ریئیکشن وغیرہ تو نہیں ہو رہا۔ اگر سب کچھ نارمل ہے تو پھر وہ لوتھڑا عورت کے پیٹ یعنی رحم میں دوبارہ پہنچا دیا جاتا ہے۔ اس سارے عمل میں اگر کہیں تھوڑی سی بھی غلطی رہ جائے اور وہ لوتھڑا جو گوشت کا ہے اس میں کوئی مسئلہ ہو جائے تو پھر یاد رکھیے گا جان بھی پوری طرح ضائع ہو سکتی ہے۔ اسلامک پوائنٹ آف ویو سے اس کو حرام سمجھا جاتا ہے۔ آنے والے وقت کے اندر علماء کیا کریں گے، لیکن فی الحال وہ اس کو حرام سمجھتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں، دیکھیے، جس کی سب سے پہلی بنیادی وجہ وہ یہ بتاتے ہیں کہ باپ کے سپرم سے اگر کسی اور کے جینز کا ملاپ ہو جائے
तो उसे आप हराम का बच्चा कहते हैं। जो आम रूटीन के अंदर आप देखते हैं, असल में तो इसको गाली बनाया, लेकिन उर्दू में ये असल में होता है कि आप जायज़ तरीके से जो काम नहीं करते उसको आप हराम तरीके से करते हैं, तो जो जायज़ नहीं होता उसको वो हराम कहते हैं। असल में आज मेडिकल पॉइंट ऑफ व्यू से भी देखिए तो ऐसी जो औलाद पैदा होती है और प्रॉब्लमैटिक होती है। एक चीज़ आप ज़हन में रखिएगा, उस बेचारी औलाद का तो कोई कसूर नहीं है जिसको पैदा किया जा रहा है। अभी तक ये फील्ड बहुत ज़्यादा कंट्रोवर्शियल है पूरी दुनिया में। इवन कि चाइनीज साइंटिस्ट के ऊपर भी उंगलियां उठाई जा रही है कि अभी हम इतने एडवांस नहीं हुए, लेकिन साइंटिस्ट इवन के कहते हैं कि कई तो ऐसे साइंटिस्ट हैं वो कह रहे हैं अगर आप हमें इजाज़त देते तो हम एक इंसान की 50,000 कॉपियाँ तैयार कर सकते हैं। लेकिन प्रॉब्लम यह है कि डोली शीप की तरह फेफड़ों का इन्फेक्शन या और कोई बीमारी हो जाए, वो कितनी देर तक इंसान जिंदा रहे उसकी सोच पहले से बना दी जाए। इवन के वैसे सूरत हाल पैदा की जा रही है कि इंसान ने जिस फील्ड में जाना है वो पहले, जिस तरह आप कंप्यूटर में कोई कॉपी पेस्ट करते हैं, चीज़ों को स्टोर करते हैं, इसी तरह वो कह रहे हैं कि दिमाग में आपकी पहली चीज़ें स्टोर कर दी जाएं कि बच्चा पैदा उसके दिमाग में ऑलरेडी सब कुछ हो, ताकि वो कल को जिस चीज़ की तरफ उसको हम लगाएं वो चला जाए। आने वाले वक्त में क्या कुछ चेंज होगा ये तो अब आने वाला वक्त ही बताएगा। हकीकत टीवी साइंस एंड हेल्थ की इस वीडियो के नीचे कमेंट ज़रूर कीजिए, अपनी राय का इजहार ज़रूर करें और इस वीडियो को हर जगह शेयर करते हुए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।